हमें हमें माफ़ कर दें बॉस, हम पूरी कोशिश की थी पर अचानक एक वेटर ने वहाँ पे सारा मामला ख़राब कर दिया। एक आदमी पर ड्रिंक गिरा दी, जिससे झगड़ा शुरू हो गया और तभी हमारी नज़रों से ओझल हो गया। मैंने उसे हर जगह तलाश किया लेकिन ऐसा लगता था कोई हवा उसे उड़ा के ले गई। इस खौफनाक कमरे में जहाँ मौत का सन्नाटा छाया हुआ था, दो आदमी घुटनों के बल ज़मीन पर बैठे से काँपते हुए अपनी सफाई पेश थे। उनका पूरा जिस्म पसीने में डूबा हुआ था लेकिन सामने वाले को देखकर लगता था वो किसी सूरत उन पर रहम खाने वाला नहीं। लाल सुर्ख आंखें, बिखरे बाल, गोरी दूध चमकती रंगत। उस वक्त गुस्से से सो रही थी। 23 साल की स्याह पोशाक में वो उस वक्त हसीन बला लग रही थी। उसने हाथ में पकड़ा शराब गिलास, जोर से जमीन पर दे मारा, जिससे कांच दूर दूर तक बिखर गई। तुम मेरे पालतू कुत्ते, तुम लोगों को दिन रात मैं इसी दिन के लिए पाला था कि वक्त जरूर तुम लोगों की वजह से मुझे नरक का सामना करना पड़े। कितनी मुश्किलों और होशियारी के साथ मैंने आतिश को वो ड्रग्स दिया था। आज मुझे लगा था दुनिया की कोई ताकत उसे अमीर होने से नहीं रोक सकता। उसे अपना बनाने के लिए मैं हर हाथ से गुजर गई, इज्जत नफ्स, यहाँ तक अपना जिस्म भी उसके कदमों में से पीछे नहीं हटी। और तुम नाअहलों की वजह से वो मेरे हाथ से निकल गया। उसके दिल खाश चीखों से वहाँ खड़ा हर इंसान कांपा। तभी उस लड़की ने टेबल से गन उठा, बिना वक्त गवाए उन दोनों लोगों पर फायर किया। अगले पर तरफ खामोशी छा गई। रिलैक्स मेरी जान, आतिश सिर्फ तुम्हारा है, उसे तुमसे छीन नहीं सकता। टाइगर अपनी जगह से उठ बेटी के पास आए, बोला, जिसका गुस्सा कम नहीं हो रहा था। डैड, आई लव हम मुझे मुझे किसी भी कीमत पर वो चाहिए। सुन रहे हैं आप? भी करे उसे मेरे पास लेके आए, वरना मैं जान से मार दूंगी। लीना अपने बाप सीने से लगी रो दी। इतने में एक आदमी अंदर आया। बॉस, हमने पूरा होटल छान मारा लेकिन और वो लड़की जिसने आतिश की भागने में की, वो कहीं नहीं मिली। ऐसा है वो होटल से जा चुके हैं। टाइगर नजर अपने आदमियों के देख हुक्म दिया, जाओ शहर का कोना कोना छान मार। आज की रात किसी भी कीमत पर आते चाहिए, भले किसी की क्यों ना लेनी पड़े। अगर वो ना मिला तो याद रखना तुम भी जिंदा नहीं बचोगे। अपने मालिक का हुक्म थे वो सारे आदमी सारे हिलाते बाहर की तरफ भागे। वही लीना ने आंसू साफ करते घड़ी को देखा और मुंह में बड़बड़ाई, आतिश को ड्रग्स दिए आधा घंटा गुजर चुका है, अब तो वो पूरी तरह नशे में चुका होगा। जो ड्रग्स मैंने उसे दिया उसका इलाज सिर्फ एक है, सिर्फ एक। ऐसा ना हो वो किसी और का हो जाए या कोई उसका गलत फ़ायदा उठा ले। नहीं, वो आतिश है, आतिश सिकंदर। वो आसानी से किसी को खुद पर हावी नहीं होने दे सकता। वो एक गर्म लोहा है जिसे छूने किसी को भी जलाकर राख कर सकता है। वो लड़की को कौन है? वो उसके साथ थी जिसने उसकी मदद की। ली चेहरे पे फिक्र की परछाई गहरी हो गई। उसकी आंखों में कई सवाल थे। उसने पल भरकर अपने काबिल याद आदमी को देखते हुक्म दिया, बग्गा, पता करो वो लड़की कौन है जिसने आज की मदद की, जो आतिश के साथ थी। कौन सी लड़की इस जमीन पर पैदा हो गई जिसे आपने खुद के करीब आने की इजाज़त दी? मुझकी हर एक डिटेल चाहिए, उसका नाम, उसकी पहचान, सब कुछ। बग्गा ने दारी से सर झुकाया और कमरे से निकल गया। कहाँ चले गए तुम? आतिश, मैं जानती हूँ तुम इतनी आसान हाथ नहीं आने वाले, लेकिन मैं तब तक नहीं मानूंगी जब तक तुम्हें अपना न ना लूं। तभी मेरा बदला और मक पूरा होगा। तो तुम सिर्फ मेरे हो, सिर्फ मेरे। लीना गहरे सांस लेती खुद से बोली। टाइगर उसे दुख से देख रहा था, जिसने सांस के पीछे अपनी अच्छी खासी जिंदगी बर्बाद दी थी। मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, एक डॉक्टर का इंतजाम करो। उनकी हालत बिल्कुल ठीक नहीं है, तुम देख नहीं सकती उनका तड़पना, लेकिन वो बहुत तकलीफ में है। कुछ तो करो प्लीज। 18 साल की लड़की हाथ में पकड़े जोर जोर से बोली। उसकी आवाज़ से झलकती बेबसी साफ देख सकती थी। घने स्याह चमकते रेशमी लंबे बालों की चोटी सामने डली थी। हरी कांच सी गहरी आंखें जिन पर मुड़ी हुई पलकों का पहरा था। अब से सफ़ेद रंग, पतली नाक, भरे भरे सुर्ख होंठ, बेइंतहा हुस्न और नज़ाकत होने के साथ चेहरे पर छाई मासूमियत। वो लड़की यूनानी हुस्न मलका लगती थी, जिसे एक नज़र कोई देख ले तो उसके इश्क में गिरफ्तार हो जाए। लेकिन उस वक्त मोमी चेहरे पर परेशानी की तहरीर रकम थी जब फ़ोन की दूसरी तरफ से निस्वानी आवाज़ आई, तुम समझ नहीं रही हो आपी, इस वक्त किसी डॉक्टर को होटल के अंदर लाना तुम्हारी आतिश की जान को खतरे में डालने जैसा है। टाइगर के आदमी हर तरफ आतिश की बू सूंघते फिर रहे हैं। इतने दिनों से मैंने उसके आदमी को चकमा दिया है। टाइगर को पता चल गया तो मोहम्मद ने उसकी बात से काटी तो क्या उन्हें ऐसे ही हुआ छोड़ दूं? तुम तो मेडिकल जानते हो ना, तुम ही कुछ बता दो, कोई तो रास्ता हो जिससे वो ठीक हो सके। मोहम्मद की बात सुनते वो लड़की अटकती हुई बोली, आप ही मेरी बहन, उन्हें हाई डोज दिया गया है। अगर उन्हें जल्द ही कोई मदद करने वाला नहीं मिला तो सुबह तक उनकी जान। मोहम्मद की आंखें ये बात सुनकर फैल गई। तभी उसे अपने पीछे किसी के गिरने के साथ कराहने की भी आवाज़ आई।
اس نے پلٹ کر دیکھا تو وہ ایک نوجوان لڑکا اپنے کپڑے نوچنے کی کوشش کرتا چلا رہا تھا۔ محمل نے دکھ سے آنکھیں بند کر لی۔ وہ لڑکا لڑکھڑاتا اسی کے پاس آ رہا تھا۔ تبھی ٹیبل ٹکراتے وہ زور سے گرنے ہی والا تھا جب محمل نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے سنبھال لیا۔ آگ کی نشے میں ڈوبی ایک دم لال بھیگی آنکھیں اسی کے ملائم چہرے پر بے بسی جمی تھی۔ ان ڈارک گرے آنکھوں میں ایک عجیب سا درد تھا جو گرین آنکھوں کو امید تک رہی تھی۔ میری مت کرو محمل، آتش کی درد بھری آواز میں بے حد بری اور شرمندگی جھلک رہی تھی۔ صرف وہی جانتا تھا کہ اس نے کس درد کی حدوں پر جاتے اس سے مدد کی بھیک مانگی تھی۔ آتش ڈرگز کا ہائی ڈوز دیا گیا تھا جس کا علاج صرف فزیکل نیڈ سے ہی ہو سکتا تھا، یعنی جسمانی تعلقات سے۔ محمل نے بہت مشکل سے اسے تسلی دے ایک بار پھر کہا، پلیز خود پر قابو کرنے کی کوشش کیجیے، کچھ ہی دیر میں ہمارے آدمی مدد کو پہنچائیں گے، میں آپ کو ہاسپٹل لے جاؤں گی، سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ تو بہت اسٹرانگ ہیں آتش، میں جانتی ہوں آپ ہار نہیں مان سکتے۔ محمل کی آنکھ سے آنسو ٹپکا لیکن وہی آتش اب آہستہ آہستہ اپنے ہوش کھو رہا تھا۔ اس کا جسم آگ کی بھٹی کی طرح جل رہا تھا۔ اس نے محمل کی پکڑ سے خود کو چھڑاتے غصے سے کہا، جاؤ، نکل جاؤ یہاں سے، مجھے تمہاری مدد کی کوئی ضرورت نہیں، میں اپنا خیال خود رکھوں گا۔ آتش کے لفظوں میں اب بھی ہمت تھی لڑنے کی لیکن اس کا جسم بغاوت کر رہا تھا۔ وہ پلٹ کر محمل سے دور ہونے لگا تبھی اسے قدم ڈگمگائے، وہ جیسی گرنے کو ہوا۔ محمل نے اسے پیچھے سے پکڑ لیا۔ آتش کا تپتا بدن محمل صاف محسوس کر سکتی تھی۔ آتش نے خود کو آخری حد تک سنبھالنے کی جنگ جاری رکھی لیکن اس کی بگڑتی حالت اسے دھوکہ دے رہی تھی۔ محمل اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر بہت پریشان تھی۔ وہ جانتی تھی اگر بر وقت اس کی مدد نہ کی گئی ڈرگز اس کی جان بھی لے سکتا ہے، لیکن وہ مجبور تھی۔ محمل نے دیکھا آتش کا خوبرو وجیح چہرہ پسینے سے تر تھا۔ وہ تیز تیز سانسیں لیتے اپنے بال بری طرح نوچتا تو کبھی سر دائیں بائیں ہلا رہا تھا۔ اتنے شاندار انسان کو محمل نے آج سے پہلے کب ایسا تڑپتے دیکھا تھا؟ وہ اس کے قریب ہو کر بھی خود کو بہت بے بس اور لاچار محسوس کر رہی تھی لیکن اس کے پاس کوئی اور راستہ بھی نہیں تھا اس کی جان بچانے کا۔ جو لڑکی جانور کے بچے کو تکلیف میں دیکھ کر مچل اپنی آنکھوں کے سامنے موت کے منہ میں جاتے ایک انسان کو کیسے دیکھ سکتی تھی؟ اسی پل محمل نے ایک بہت بڑا فیصلہ لیا، اپنی زندگی کو آگ میں جھونکتے آتش کی زندگی بچانے کا فیصلہ۔ وہ اچھے سے جانتی تھی اس رات کے بعد اس کی پوری زندگی نہ صرف برباد ہوگی بلکہ بدل جائے گی، لیکن وہ اسے مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ محمل نے آنسو بھری نظروں کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھا جو اسے ہی مدد طلب نظروں سے اب بھی دیکھ رہا تھا جیسے وہ اس کی جان بچا لے گی۔ اس کی آنکھوں میں اب بھی امید باقی تھی۔ محمل زور سے آنکھیں میچتے آتش کے سینے سے جا لگی۔ تو وقت دونوں کے دل اتنی تیز رفتار سے دھڑ رہے تھے جیسے ابھی سینے کو پھاڑ کر نکل آئیں گے۔ محمل کا کومل نازک مرمری سا بدن آتش کی مضبوط پناہوں میں سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا جسے آتش زور سے اپنے سینے میں بھینچا ہوا تھا جیسے ایک سکون سے اسے مل گیا ہو۔ اگلے ہی پل آتش خود پر مکمل کنٹرول کھوتا محمل کے چہرے کے ایک ایک نقش کو کسی پیاسے کی طرح چوم رہا تھا۔ محمل کی آنکھ سے آنسو لگاتار بہہ رہے تھے۔ آتش کسی دیوانے کی طرح اس کے سنہرے جسم کو اپنے لبوں سے چوم رہا۔ ان کے کپڑے کمرے میں اب ادھر ادھر بکھرے پڑے تھے۔ آتش اس میں پورا سے سمایا ہوا تھا۔ قریب 4 گھنٹے بعد کہیں جا کر آتش کی رگوں میں پھیلا وہ زہر شانت ہوا تھا جب اس نے محمل کو اپنی دیوانگی، جنون اور پاگل پن سے آزاد کیا جس کا اسے اندازہ بھی نہیں تھا۔ وہ بہت سکون سے محمل کی گردن پر اپنا سر رکھے سو رہا تھا جیسے پہلی بار اسے اتنی پیاری نیند میسر ہوئی ہو، لیکن محمل کی نیند تو غائب ہو چکی تھی۔ اس کی آتی جاتی گرم سانسیں اور جسم کی مہک محمل کا دل بری طرح دھڑکا رہی تھی۔ محمل نے ایک نظر خود پر ڈالی، اس کے شفاف ملائم جسم کا کوئی ایسا حصہ باقی نہ بچا تھا جو آتش کے جنون اور شدت پسندی کی گواہی نہ دیتے ہوں۔ جگہ جگہ پڑے نیلے سرخ نشان آتش کی وائلڈنس کو بیان کر رہے تھے۔ درد کی ایک تیز لہر اس کے پورے وجود میں پھیل گئی جب وہ آہستہ سے اسے خود سے دور کرتی اٹھی اور اپنے کپڑے پہن کر باتھ روم کی طرف چل دی۔ کافی دیر گرم پانی کا شاور لینے کے بعد بھی اس کا غم اور تکلیف کم نہ ہوئے تو واپس آتے وہ اس کے برابر ہی آنکھیں موند کر لیٹ گئی۔ آنکھ سے آنسو پھر گرنے لگے، شاید اب ساری زندگی یہ آنسو اس کے نصیب میں لکھ دیے گئے تھے۔ کب اس کی آنکھ لگی پتہ ہی نہیں چلا، اب سب قسمت کے بھروسے پر تھا۔ کل صبح کیا ہونے والا تھا؟ آتش کیا کرتا جب خود کو اس حالت میں دیکھتا؟ محمل اسے کیا جواب دیتی، کیسے اسے سمجھاتی؟ یہ تو وقت ہی جانتا تھا۔ ملائشیا اگلی صبح جب سورج کی تیز کرن آتش کے چہرے پر پڑی تو اس کی آنکھیں آہستہ سے کھلی۔ سر درد کی ایک ٹیس سی تھی۔ اس نے خود پر ایک نظر ڈالی تو اس کی سانسیں تھم سی گئیں، آنکھیں حیرانی سے چوڑی ہو گئیں، اس کی پوری دنیا جیسے گھوم سی گئی۔ وہ ساکت بیٹھا رہا،
تبھی اس کی نظر اپنے ساتھ سوئی محمل پر گئی۔ اس کا معصوم چہرہ جو ہر پل کسی کھلتے گلاب کی طرح لگتا تھا، آج مرجھایا ہوا سا تھا۔ اس کی گردن نازک ہاتھوں پر نیلے سرخ رنگ کے نشان رات کی کہانی بیان کر تھے۔ اسی پل محمل کی آنکھ بھی کھلی، وہ جلدی سے آتش کو دیکھ کر گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے کانپتی آواز میں پوچھا، لیکن آتش کی گہری خاموشی اس کا دل دھڑکا گئی۔ وہ محمل کے جسم پر ان نشانوں کو واضح طور پر دیکھتا لب بھینچ گیا۔ کمرے کی بکھری حالت، خاص طور پر محمل کو دیکھ کر وہ سب کچھ سمجھ گیا، اور یہی اس کے پیروں سے کسی نے زمین کھینچ لی تھی۔ کل رات کا ایک ایک منظر اسے یاد آنے لگ گیا۔ وہیں اسے خاموش دیکھ محمل کو بھی گھبراہٹ ہونے لگی۔ وہ جانتی تھی سامنے بیٹھا انسان کوئی معمولی انسان نہیں ہے، وہ صرف 23 سال کا تھا اور سکندر گروپ آف انڈسٹری اور انڈر ورلڈ کا کنگ تھا، جس کے نام کی دہشت ہی کافی تھی۔ اس چھوٹی سی عمر میں اس نے آدھی دنیا کو اپنے قدموں میں جھکایا ہوا تھا۔ وہ کئی کمپنیز، ہوٹلز اور ملین ڈالرز کا اکلوتا وارث تھا۔ فائنانس انڈسٹری میں اس کا ایک بہت بڑا نام تھا۔ پلیز مجھے غلط سمجھیے گا، یہ سب میں نے آپ جان بچانے کے لیے کیا، اور کوئی راستہ بچتا ہی نہیں تھا۔ آپ نے ہی مجھ سے مدد کی تھی، اس لیے۔ اس کی گمبھیر موت خاموشی کو دیکھ محمل نے بہت ہمت کرتے کہا۔ تبھی آتش کی بھاری مگر آواز آئی، جاؤ یہاں سے۔ اس کی آواز میں بے پناہ غصہ اور درد صاف جھلک رہا تھا۔ محمل نے اس کی سرخ ہوتی آنکھوں ایک نظر دیکھا۔ اب ساری ہمت جیسے ٹوٹ سی گئی۔ اس کی سخت آواز کے سامنے کسی کو کچھ کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس نے چپ چاپ سر جھکاتے اپنا لیا اور جانے لگی۔ جب آتش کی ایک قہر بھری آواز پھر گونجی، لینا اور ٹائیگر کا پتہ کرو، مجھے اس کی لوکیشن چاہیے۔ محمل نے آہستہ سے سر خم کیا اور اسے نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی آتش زور سے تکیہ سر گراتے ایک بار پھر اس بھرے لمحوں کو یاد کرنے لگا۔ دوسری طرف لینا اور ٹائیگر غصے سے اپنے گھر میں بیٹھے تھے۔ ان کا پورا پلان چوپٹ ہو گیا تھا، ایک چھوٹی سی لڑکی کی وجہ سے جس کا نام محمل تھا۔ بگا نے اس کی ڈیٹیل دونوں کو دے دی تھی۔ کیا وہ لڑکی 18 سال کی ہے؟ اور یہ چھوٹی سی لڑکی آتش کا رائٹ ہینڈ تھی، جو اس کی کام کی ساری جانکاری، اس کی ایک ایک چیز کو حل کرتی تھی۔ لیکن اسے یہ خبر آخر دی کس نے کہ آتش اس ہوٹل میں ہے اور اسے ڈرگز دیا گیا؟ آخر وہ عین وقت پر وہاں پہنچی کیسے؟ لینا غصے اور حیرانی سے چیخی۔ شاید آتش کے نانا ذرا سکندر شاہ کو کسی خطرے کا احساس ہو چکا تھا اور انہوں نے ہی اس لڑکی کو وہاں جلد پہنچنے کو کہا تھا۔ بگا نے سا کر جواب دیا، لیکن ٹائیگر کو اس کے جواب سے خاص تسلی نہیں ہوئی۔ وہ بھاری تعداد میں آتش کی ویڈ فورس کو بھی تو بھیج سکتے تھے۔ نے سوچا، آگے بولو لینا کہ بگا پھر بولا، وہ لڑکی پاکستان سے آئی ہے جو زرار سکندر شاہ کے دوست اور بزنس پارٹنر کی ہوتی ہے۔ وہ 15 سال کی تھی جب سے آتش کے بطور پرس اسسٹنٹ کے اس کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ بگا کی بات سن کر لینا غصے سے مٹھیوں میں جکڑ گئی۔ ڈیڈ مجھے آتش چاہیے، کچھ بھی کریں پلیز۔ ایک بار پھر اسے پاگل پان کے دورے پڑتے دیکھ ٹائیگر پریشان ہو گیا۔ اپنی بیٹی کی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے وہ ہر حد سے گزرنے کو بھی تیار تھا۔ تبھی اس کا فون بجا، جہاں کسی اور کا نہیں آتش کا فون آ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے فون کان پر لگایا ہی تھا، تبھی باہر سے ایک زوردار دھماکے کی آواز، جسے سن کر ہر کوئی سن رہ گیا۔ تبھی آتش کی ٹھنڈی سرد آواز سنائی دی، جو کارنامہ کل رات تمہاری بھی نے سر انجام دیا، اس کا ریٹرن گفٹ تھا یہ، ابھی تو شروعات ہے، ذرا ٹی وی تو کھول کر دے۔ آتش کی خطرناک آواز سن کر ٹائیگر کے ماتھے پر پنے کی بوندیں چمکنے لگی۔ اس نے بگا کو اشارہ کیا، بگا بھاگ کر ٹی وی آن کر گیا، لیکن ٹی وی پر چلتے مناظر دیکھ نہ صرف ٹائیگر بلکہ لینا اور بگا کے بھی ہوش اڑ گئے، کیونکہ اس کی سب سے بڑی منشیات کی فیکٹری جل کر کوئلہ ہوتی نظر آ رہی تھی۔ ٹائیگر غصے میں آگ بگولا ہو گیا۔ تبھی ٹائیگر کو ایک اور خبر ملی، جسے سن کر اس کا رہا سارا جوش دم توڑ گیا۔ اس کی مزید 2 اور فیکٹریوں میں بھی آگ لگ چکی تھی۔ ٹائیگر غصے سے چیخنے لگا، جب آتش کی سرد آواز سنائی دی، میں نے تمہیں اور تمہاری اس سو کالڈ بیٹی کو وارن کیا تھا کہ مجھ سے دور رہو، لیکن تم لوگوں نے شاید مجھے زیادہ سیریس نہیں لیا۔ ٹائیگر کی مٹھیاں غصے سے بھیج گئی۔ آتش کی آواز نے جیسے اس کی ہر ایک چال کو ناکام کر دیا تھا۔ اب ہر قدم سوچ سمجھ کر چلنا، ورنہ تمہاری یہ چھوٹی سی دنیا میں مسل کر رکھ دوں گا۔ آتش کی آخری وارننگ سن کر ٹائیگر کے ہاتھ غصے سے کانپ رہے تھے۔ دوسری طرف آتش بالکل ریلیکس تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں بپھرا طوفان صاف نظر آ رہا تھا۔ آتش فون بند کر کے ایک سائڈ پر رکھا اور سامنے دیکھا جہاں محمل اور عالیہ کھڑی۔ وہ دونوں بہنیں تھیں۔ عالیہ میڈیکل اسٹوڈنٹ تھی۔ تم دونوں میں کسی نے نانو کو تو کچھ نہیں بتایا؟ اس کی دہشت بھری آواز سن کر ہی عالیہ کا دم خشک ہونے لگا۔ وہ کم ہی اس کے سامنے آتی تھی۔ نہیں، نانو کو کچھ نہیں پتا، میں وقت پر چالاکی سے آدمیوں کو
टाइगर के आदमियों के पीछे लगा दिया था, इसलिए वो भाग गए। सिर्फ हम तीन और कुछ आदमी ये बात जानते हैं। आलिया ने हकलाते हुए कहा। वही मोमल एकदम संजा खामोश खड़ी थी। खबर होनी भी नहीं चाहिए। टाइगर के जिन आदमियों को पता नहीं ख़त्म कर दो। आतिश ने सर्द आवाज़ में हुक्म दिया। लेकिन अगर उन्हें फिर भी इल्म होगा तो अब मोहम्मल की बहुत हल्की सी आवाज़ आई। आतिश की आंखें पल में सुर्ख हुईं। तो फिर तुम्हें उनकी गोली से कोई नहीं बचा सकता। आतिश का सुकून देखकर दोनों की आंखें बेयकीनी से बड़ी हो गईं। लेकिन इस सब में मेरा मेरा तो कोई कसूर नहीं। मुझे तो अनजान नंबर से फ़ोन आया था कि आप मुझे हैं, जिसे सुनकर मैं भागी चली आई और फिर आप ही ने मुझसे मदद मांगी थी। आप ही मेरे करीब। उसकी बात ख़त्म भी नहीं हुई जब आतिश की सर्द नज़रों को देखकर महमल की ज़बान को ब्रेक लगा। उसकी रूह तक लर्ज उठी। जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब जो होगा वो मेरी शर्तों पर होगा। तुम दोनों सकती हो। आतिश की दम खुशक कर देने वाली आवाज़ पर वो पलटी और कमरे से चली गई। अजीब इंसान है, इतना कुछ होने पर उसे कोई परवाह ही नहीं। उसकी जान बचाने के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा दी और वो ऐसे बन रहा है जैसे मैं गुनाहगार हूँ। घूरता ऐसे है जैसे कच्चा खा जाएगा। महमल दांत पीसते हुए बोली। रिलैक्स यार, तुम इस जल्लाद को 3 साल से जानती तो हो। इंसान नहीं, चलता फिरता खून जिंदा है। ना बोलता ना है, खड़े खड़े इशारे से ही बंदे की खाल खींच लेता है। ऐसे इंसान से अच्छी उम्मीद रखना सरासर बेवकूफ़ी ही है। आलिया झरझरी लेती बोली। लेकिन आप ही अब क्या होगा? अब आपसे कौन शादी करेगा? आपने तो अपना कंवारापन इस जालिम सब इंसान की जान बचाने के चक्कर में खो दिया, जो एहसान मानने को भी तैयार। दादों को क्या जवाब देंगे हम? आलिया की परेशान आवाज़ सुनकर मेरा दिल बोझ और से भर गया। मैंने फैसला कर लिया, मैं वापस पाकिस्तान चली जाऊंगी। वहाँ कॉलेज में दाखिला लेने के साथ कोई छोटी सी जॉब देख लूंगी। तुम दादों से कुछ मत कहना, बस यही अपनी तालीम जारी रखना, ठीक है? ये आतिश नाम की आफत हम पर जिंदगी तंग कर देगा। आलिया ने उसकी बात पर फौर आया। मैं अपना सारा काम जल्द ख़त्म करके आतिश को सौंप कर चली जाऊंगी, इन सब से बहुत दूर। अमल ने गहरा सांस लेते उसे से आगाह किया। आप ही खे इसके बारे में आतिश को पले, वरना वो आपका किस्सा ख़त्म करने में ज़रा देर आएगा। महमल ने हनकारा और वहां से चली गई। 2 माह होने को आए थे। इस दौरान इस हादसे और दूसरी पर को लेकर आतिश इस कदर मसरूफ था कि उसका महमल से दोबारा हो ही नहीं सका। वहीं महमल उसकी गैर मौजूदगी में जल्दी जल्दी खत्म करने की कोशिशों में लगी थी। फिर तुम अचानक से पाकिस्तान जाने की जिद बैठ गई हो? फहीम से पूछने लगे। दादू, मैंने पहले ही कहा था मुझे इस जॉब में कोई नहीं। मलेशिया आपकी जिद की वजह से आई, क्योंकि आपने कहा था बहुत अच्छा कैरियर है। फिर आपके सिकंदर इंडस्ट्री में जो 10% शेयर्स हैं, उसके लिए मुझे आतिश के साथ काम कर, क्योंकि ये शेयर्स हमारे हो। लेकिन मुझे नहीं पता था ये आतिश नाम की आफत मेरे गले की हड्डी बन। उसने झन से कहा। पहले उसकी एम्प्लॉय फिर असिस्टेंट के साथ पर्सनल लाइफ की प्रॉब्लम मुझे सॉल्व करनी पड़ती है। वो खाना क्यों नहीं खा कर देखो, फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा देखो, तक उसके कपड़े भी रोज़मर्रा के इस्तेमाल के मुझे सिलेक्ट करने पड़ते। क्या मैं उसकी नौकरानी हूँ? वो गुस्से से भड़की। आज सब दिल का गुबार उनके सामने निकालने लगी। बस बहुत हुआ, अब मैं मज़ीद ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं अपना खुद का कैरियर बनाऊंगी, इसलिए ये जाकर यहाँ से जा रही हूँ। बाकी बात घर आके करूंगी। फ़ोन रखकर वो गुस्से से काम ख़त्म करने लगी। वह तेज़ कदमों से सीधा ऑफिस के अंदर आया। उसकी अचानक आमद से सब अलर्ट होते काम में जुट गए। उसकी नज़रें बेख्तियार गिरने लगीं, जिन्हें पिछले 2 माह से उसका था। तब उसके ऑफिस ही चला आया, लेकिन ऑफिस में वो कहीं नहीं आई। वो उसे देने ही वाला था जब उसे वॉशरूम से अजीब आवाज़ें आती सुनाई। वो तेज़ी से वॉशरूम लपका, जहाँ महमल वाश बेसन पर झुकी उल्टी। ये देखकर पल को फ्रीज हो गया। फिर जल्दी से आगे बढ़ते उसके नाजुक से वजह से थामते संभाल। महमल जैसे पल में सदियों की थकी हुई दिखने लगी। महमल, क्या हुआ? तो उसे कुर्सी उठाते वो फिक्रमंदी से बोला, जो उसके मिजाज का हिस्सा बिल्कुल नहीं था। मैं ठीक हूँ। वो उसे मुकम्मल नज़रअंदाज की। चलो हम डॉक्टर के पास चलते हैं। वो खड़े बोला तो महमल एक पल को गड़बड़ा गई। मैंने कहा, मैं ठीक हूँ। अब के महमल के लहजे में हल्का गुस्सा था। हाथ झटकती उठी, लेकिन आतिश को तो जैसे कि ही बात का खौफ था। अभी बता, जब उसे जोर का चक्कर आया। इससे पहले वो गिरती आतिश की मजबूर ने उसे किसी कीमती तरह संभाल लिया। अब किसी शक की कोई गुंजाइश नहीं निकलती। वो उसे गोद में उठाए के लिए भागा। सारे रास्ते उसकी नीमल के सफ़ेद पड़ते चेहरे पर टिकी थी। सच में वो हुआ जिसका आतिश को डर था, तो वो सिर्फ 18 सी कम उम्र ही, वो कैसे झेलेगी? आज से पहले आतिश ने उसके चेहरे पर जोशी और थकान नहीं, कहीं ना कहीं ऐसी उसके अंदर उभरी। इस सब का जिम्मेदार वही था।
نانو نے اسے آتش لینے کا اس کا بازو بننے کے لیے اس کے پاس بھیجا تھا، لیکن آتش نے کیا کیا، اس معصوم کو ہی اپنی کالی دنیا میں کھینچ کر اس کا ہناتے اس کی معصومیت کو استعمال کیا۔ وہ اس حد تک گر گیا کہ اسے گھنانے لگی، لیکن اب تو بہت دیر تھی۔ ڈاکٹر اندر محمل کا چیک کر رہی تھی اور آتش کی جیسے جان سولی پر لٹکی۔ اتنے میں ڈاکٹر کے باہر آئی اور آتش کو ایک نظر سی پر بیٹھ گئی۔ محمل بھی دھیمے قدموں سے ان کے پیچھے آئی۔ آتش کی نظر کبھی محمل تو پر جا رہی تھی۔ ایک عجیب کشمکش کا ماحول تھا۔ تبھی ڈاکٹر کی گمبھیر آواز گونجی، "شی از پریگننٹ، اس بچے کا باپ ہے، اسے بلائیں۔" ڈاکٹر کی بات سن کر جیسے ساتوں آسمان ٹوٹ کر گر پڑے۔ اس کا ڈر تھا وہ سچ ثابت ہو۔ زندگی میں پہلی بار آ کے بڑے بڑوں کے سامنے شیر کسی دھاڑ کی طرح بولا۔ بے خوف آتش اس پل چپ بیٹھا اور ڈاکٹر کو ایک تھا ساری فلم سمجھ۔ ان کی آنکھیں پھیل گئیں۔ بچے کے باپ ہیں، میں سمجھ سکتی ہوں چھوٹی عمروں میں کے ساتھ غلطی ہو ہی جاتی ہے، لیکن ان کو اس حد تک جانے سے پہلے کچھ احتیاط تو کرنی چاہیے تھی، کچھ معلومات تھے، تھوڑا خود پر کنٹرول رکھ لیتے۔ یہ چھوڑو، اس کی عمر کا ہی رکھ لیتے۔ وہ صرف 18 سال کی ہے، آپ کی عمر بھی کچھ بڑی نہیں، چھوٹے ہی ہیں، بس کر کچھ زیادہ ہی اچھی ہے تو لگتی، لیکن ہیں تو آپ دونوں ہی بچے۔ کیا آپ کے بڑوں کو پتا ہے؟ ڈاکٹر اپنے سامنے بیٹھے انسان کی شہرت سے واقف نہیں تھی، اس لیے ضرورت سے زیادہ ہی کر گئی۔ میں آنس رو کے ڈاکٹر تو آتش کو دیکھ رہی تھی جو نہ جانے کس موڈ میں تھا۔ بکواس ڈاکٹر کی سن چکا تھا، ورنہ اب تک وہ آتش کی ایک گولی تھی۔ اتنی بڑی خبر سن کے محمل کو اتنی فکر نہیں ہو رہی تھی اتنی ڈاکٹر کی جان کی تھی۔ ڈاکٹر دونوں کو تیکھی نظر رہی تھی۔ دیکھیں، بہتر ہوگا اپنے بڑوں سے جا کر سن، کیونکہ بچی 2 ماہ کی حاملہ ہے، دوسرا اور کوئی راستہ نہیں، اور اب تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ آسان نہیں، اس چھوٹی عمر میں ابانا جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، یا پھر شاید بھی ماں ہی نہ بن سکو۔ ڈاکٹر کی بات سن کر جہاں شان تھے، ابرشن کے نام نے جھٹکا لگا۔ آتش کا خودم ابلنے لگا تھا، اسے ابرشن لفظ بالکل اچھا نہیں لگا تھا بھی تھا، لیکن وہ اس کا خون تھا، اس کا بچہ، اس کی پہچان، وہ سب کچھ ہوا تھا، لیکن اپنے بچے کا قاتل۔ وہی محمل کی آنکھوں میں بھی نمی۔ آخر اس ننھی سی جان کا کیا قصور تھا؟ وہ مر کر بھی ابرشن نہیں، کسی سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، یہ بچہ ہے جو آئے گا، میں اپنے بچے کے ساتھ چلی جاؤں گی، ویسے بھی غلطی میری، سزا اس بچے کو کیوں ملے، میں اپنے بچے کو خود لوں گی۔ محمل کی سرد آواز کے دم سادے اسے دیکھنے لگا، اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ تمہارا بچہ مطلب ہے تمہارا، یہ خون ہے، میں اس کا باپ۔ آتش سکندر دنیا کو آگ لگا دے اگر اس بچے پر ذرا سی بھی آنچ آئے۔ اس کی گڑگڑاہٹ پر ڈاکٹر اچھل پڑی، وہی محمل سے پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ۔ تو پھر آپ کیا کرنے کا ارادہ؟ کیا اس بچے کو آپ مجھ سے چھین لیں گے؟ محمل کی خوف زدہ آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے، ہونٹ لرزنے لگے۔ بچہ ہم دونوں کا ہے، جس محبت اور رشتوں کے ہوتے ہم نے محروم زندگی گزاری، اس طرح ہمارا بچہ نہیں گزارا، اسے ماں باپ کا پیار ملے گا۔ نانو سے آج ہی بات کروں گا، اس سے پہلے ہمیں کرنی ہوگی، پھر جو کھا جائے گا۔ کیا شادی کے لیے راضی ہو؟ آتش کے اچانک اتنے بڑے سوال پر محمل حق سے رہ گیا۔ کیا وہ اسے کر رہا تھا؟ وہ تو چٹان کی طرح اکڑ کر کسی بادشاہ کرسی پر جمع بیٹھا تھا۔ کسی پیاری چھوٹی سی لڑکی کو شادی سے پرپوز کرتے ہیں، اس کا دل ٹوٹ سا گیا۔ اپنی کی سوچوں پر سر جھٹکتی وہ سر جھکاتی، اب آنے والے حالات کو لے کر پریشان کی، کیونکہ ذرات در شاہ سے نپٹنا کام نہیں تھا۔ وہ ملیشیا کے طاقتور اور خطرناک لوگوں میں تھے، لیکن اب کچھ ہو سکتا تھا، ان دونوں کے حال کا سامنا کرنا ہی تھا۔ ہاسپٹل سے نکلتے جب تک وہ آتش پیلس پہنچے، ان کے تمام پیپرز ریڈی رکھے تھے۔ آتش نے ایک نظر پیپرز کو دیکھا اور پھر محمل کی طرف قدم بڑھاتے اسے اشارے سے سائن کرنے کو کہا۔ محمل کے ہاتھ کانپ رہے تھے، ایک خاموش آنسو پلکوں کی باڑ توڑتا پیپر پر گرا اور اگلے ہی پل محمل سائن کرتی چلی گئی۔ کئی خواب، جذبات، احساسات ان دستخط کے نیچے دفن ہوتے دم توڑ چکے تھے۔ وہ جانتی تھی شادی کا کوئی مقصد نہیں ہے، یہ صرف ایک دکھاوا ہے، ایک سمجھوتا۔ شادی نام کی اس بند قبر میں اپنی ساری خوشیوں کا گلا گھونٹنا ہوگا۔ آتش نے اس کے ہاتھ سے پیپر لی اور خود بھی سائن کر گیا، پھر ایک آدمی کو دیتے سخت آواز میں بولا، یہ شادی آج ہی رجسٹر ہونی چاہیے۔ وہ آدمی سر ہلاتے چلا گیا، تبھی باہر ڈھیر ساری گاڑیوں کے رکنے کی آواز آئی، جسے سن کر محمل کا دل دھڑک کر ساکت ہو گیا۔ آتش نے ایک گہرا سانس لیا، تبھی 65 سال کے قریب ایک رعبدار آدمی دروازے سے اندر آئے۔ وہ کوئی اور نہیں، زرار سکندر شاہ تھے، ملیشیا کے بہت بڑے بزنس مین اور مافیا کنگ۔ انہی کی عمر کا ایک اور آدمی بھی ان کے ساتھ آیا، جو کہ فہیم صاحب تھے۔ زرار سکندر شاہ کی دبنگ شخصیت ایسی تھی کہ کوئی بھی ان کے سامنے سر اٹھانے کی ہمت ہی نہیں کر پاتا تھا۔
वो सीधे चल कर आते सोफे पर बैठ गए। वही अपने दादू को देखकर महमल की सांस भी रुक गई थी। तभी खामोश कमरे में आतिश की निडर और बेखौफ आवाज़ उभरी, मैं बाप बनने वाला हूँ। आतिश के लफ्ज़ सुनकर सब भूंज के रह गए। महमल दिल में कुरानी आयात का विर्द करने लगी। अब सब कुछ आतिश के हाथ में था। उसे यकीन नहीं हो रहा था आतिश इतनी बड़ी बात इतनी आराम से बता देगा। जर्रार सिकंदर की आंखें पल में गुस्से से लाल हो गईं। कौन है वो? किसकी कोख से तुम अपनी नस्ल को परवान चढ़ाने लगे हो? बोलो। आतिश अब भी पुरसकून था। उसने बिना हिचकिचाए बड़ी आराम से मोहम्मल का नाम लिया था। वही जर्रार सिकंदर और फ़हीम को एक ज़ोरदार करंट लगा। दोनों की निगाहें बेयकीनी से महमल पर टिक गई। फिर जर्रार सिकंदर गुस्से से भड़क उठे। उनकी गरजदार आवाज़ पूरे आतिश पैलेस में गूंज उठी। तुम छटांग भर की लड़की मेरे ही घर में काम करते, तुमने मेरे नवासे पर डाका डाला, ये सिला दिया तुमने मेरे यकीन और भरोसे का। उनके लहजे में नफरत और गुस्से की आग चल रही थी। हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई जो तुम्हें अपनी फैमिली का हिस्सा समझा, लेकिन फ़िक्र नहीं करो, ये गलती हम सुधारना भी जानते हैं। इतना कहते उन्होंने अपनी गन निकाली। वहीं आलिया भी जो भागी आई थी, बहन को मुश्किल में देख फ़हीम और आलिया के साथ महमल भी पत्थर की मूरत बनी उन्हें देख रही थी, जिन्होंने उसे गन के निशाने पर रखा था। इससे पहले वो ट्रिगर दबाते आतिश महमल के सामने आ खड़ा हुआ। आतिश को बीच में आता देख जर्रार सिकंदर गुस्से से बुखला उठे। बीच से हट जाओ आतिश, इस लड़की ने मेरा भरोसा तोड़ा है। ये तुम्हें कमज़ोर बना देगी। दुश्मनों के हाथों तुम्हें तोड़ना चाहती है। मैंने इसे तुम्हारा राइट हैंड बनने, तुम्हारा ख्याल रखने की जिम्मेदारी सौंपी थी, लेकिन इसने तो खुद को इस घर का मालिक ही समझ लिया। महमल की आंखों से खामोश आंसू बहने लगे। खुद पर लगे तमाम इल्ज़ामात वो चुपचाप सुन रही थी। फ़हीम भी दूर खड़े बेबसी से सब देख रहे थे। जब वो हिम्मत करते बोले, सरकार, मैं अपनी पोती की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ, खुदारा उसकी जान मत लें, मैं उसे यहाँ से दूर भेज दूंगा, बहुत दूर। जर्रार ने पलट कर गुस्से से फ़हीम को देखते हुए कहा, फ़हीम तो मेरे साथ 50 साल से हो, एक दोस्त की तरह, जिसने मुझे कभी धोखा नहीं दिया, लेकिन इस लड़की ने मेरे साथ तुम्हें भी धोखा दिया है। तुमने इसे माँ बाप बनकर पाला, लेकिन ये खुद घर से इसने तुम्हारी इज्जत का लिहाज भी नहीं रखा। फ़हीम के चेहरे पर जर्रार की बातों से दर्द झलकने लगा। हम दोनों की दोस्ती की इज़्ज़त करता हूँ, लेकिन इस गलती के लिए मैं इसे माफ़ नहीं करूँगा। उनकी नफ़रत भरी आवाज़ से मोहम्मल अंदर तक टूट गई। उसे शिद्दत से एहसास हुआ वो इस घर का हिस्सा कभी नहीं थी, बस एक नौकर थी। तभी उसके कानों में आतिश की मीठी और पुरसकून आवाज़ आई, जिससे उसकी पूरी दुनिया थम गई। मैं महमल से मोहब्बत करता हूँ, इसमें महमल की कोई गलती नहीं। ये सब मेरी ख्वाहिश पर हुआ। महमल ने झटके से सर उठाते आतिश को महवश नज़रों से देखा। आतिश बर्फ़ और आग का मुश्तरका तासर लिए ज़रार को देख रहा था, जो अब आतिश को देखते थम गए थे। फिर उनकी दहशत भरी आवाज़ आई, आतिश, तुम इस सब में मत पड़ो, अभी तुम सिर्फ 23 साल के हो, तुम्हें अभी बहुत कुछ हासिल करना है। इस बच्चे और लड़की के लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं। ज़रार की बातों से आतिश पर कोई असर पड़ता दिखाई नहीं दे रहा था। वो मजबूत लहजे में बोला, मैं अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर रहा। आप जानते हैं मैं अपनी ज़िंदगी का एक ही मकसद है, और अपने मकसद के लिए मैं किसी हद तक जा सकता हूँ। उसके बाद आतिश ने वो सारी बात उन्हें बता दी, किस तरह लीना और टाइगर ने उसे ड्रग्स दिए और महमल ने उसकी जान बचाते अपनी इज्जत और कंवारेपन की परवाह तक नहीं की। आतिश की बात सुनकर सब सन्नाटे में घिर कर रह गए। इतना सब हो गया और मुझे पता तक नहीं चला। ज़रार किसी टूटी शाह की तरह सिर पर गिरे। मैं जानता हूँ आज नहीं तो कल आपको ही मेरी नस्ल परवान चढ़ाने की फ़िक्र होगी। आपको वारिस चाहिए होगा तो फिर आप क्यों नहीं? इसलिए मैंने महमल से कोर्ट मैरिज कर ली है। आतिश की बात ज़रार के साथ अब सबको बहुत हैरान कर गई। एक के बाद एक सच फाड़ की तरह उनके सरों पर टूट रहे थे। आपने शायद मुझसे वादा किया था कि मेरे पर्सनल मैटर में कभी दखल नहीं देंगे। ज़र्रार को याद आया, उन्होंने आतिश से शर्त रखी थी अपने नाम साख को बरकरार रखने पर, वो उसकी ज़ाती दुनिया से दूर रहेंगे। उन्होंने वो बात याद की। वहीं महमल की नज़रें सिर्फ आतिश पर जमी थी। उसके जहन में कई हज़ार सवाल थे। आखिर आतिश ने नानू से झूठ क्यों बोला कि वो मुझसे मोहब्बत करते हैं? सच बता सकते थे, बस मोहब्बत करते हैं ये कहने की क्या ज़रूरत थी उन्हें? महमल के सवालों के जवाब सिर्फ आतिश के पास थे, लेकिन नानू की अगली बात पर उसे अपने सारे सवालों के जवाब मिल गए। आतिश, मैंने तुम्हारे लिए कई बड़े घर और ख़ानदानी लड़कियों के रिश्ते देख रखे थे। क्या तुम सच में महमल से मोहब्बत करते हो? देखो, मुझसे झूठ मत कहना। हम इस बच्चे की पैदाइश के बाद किसी बड़े ख़ानदान में तुम्हारे लिए बेहतरीन लड़की का इंतखाब करके उसे इस बच्चे की परवरिश की जिम्मेदारी सौंप देंगे। नानू की बात पर महमल ने गहरा सांस लिया। तो ये वजह थी झूठ बोलने की? नहीं नानू, मैं सच में महमल से मोहब्बत करता हूँ, और उसकी जगह मेरी ज़िंदगी में ना तो कोई और लेगी और ना मेरे बच्चे की ज़िंदगी में। लेकिन अगर मुस्तकबिल में इसने मुझे धोखा देने की कोशिश की तो उसी पल मैं इसके सीने में सारी गोलियां उतार दूंगा। आतिश के दो टोक फैसले पर महमल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई। मुझे डराने या धमकी देने की क्या ज़रूरत थी? आप अच्छे से जानते हैं मैं धोखेबाज नहीं। वहीं जर्रार सिकंदर गंभीर से सर हिला।
फिर खड़े होते एक ठंडी सांस ली। ठीक है, हम खुशी से महमल को अपनी फैमिली में खुश आमदीद करते हैं और तुम दोनों की एक ग्रैंड शादी का एहतमाम करते हैं। ये शादी उसी हफ्ते होगी। ज़र्रार मुस्कुराते हुए आगे बढ़े और आतिश को सीने से लगा लिया। वहीं आलिया और फ़हीम भी जल्दी से महमल के साथ उसे सीने से लगा गए। एक बात याद रखना महमल, मैं तुम्हें अपना जान से प्यारा सासा दे रहा हूँ। उसकी आंखों में तुम्हारी वजह से कभी कोई दुख आया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तुम्हें इसका ख्याल पहले से बढ़कर रखना होगा। वो उसका राजदार भी ज़र्रार के पलट कर ये कहने पर सब ने सुकून की सांस ली। घर लौटने के बाद एक अजीब सी परेशानी फ़हीम के चेहरे पर चल रही थी, जैसे महमल पूछे बिना ना रह सकी। मेरी बच्ची, बहुत सा सच है जो तुम नहीं जानती। उस रात फ़ोन करने वाला कोई और नहीं, मैं था। फ़हीम की बात सुनकर आलिया जहाँ बर्फ़ हुई, वहीं महमल के सर पर अब बिजली गिरी थी। क्या वो आप थे? इसका मतलब आपने मुझे वहाँ भेजा? आप सच पहले से जानते थे? महमल की कांपती आवाज़ निकली। हाँ मेरी बच्ची, क्योंकि टाइगर और उसकी बेटी के फितने से आतिश को बचाना उस वक्त बहुत ज़रूरी था। नहीं जानती, आतिश इतनी कम उम्र में जो इतना ताकतवर और इतनी जायदाद दौलत का मालिक ऐसे ही नहीं है। क्या तुमने कभी ज़र्रार सरकार को उसके वालिद जिक्र करते सुना? क्यों वो इतना सबसे अलग अलग रहता है? क्यों वो मुस्कुराता नहीं? कभी कभी जाए है? दादू की बात पर महमल की सोच एक बार फिर पड़ने लगी। आतिश की माँ एक बहुत बड़े डॉन की बेटी थी, जिसे आतिश बाप के ख़ानदान वालों ने कभी नहीं अपनाया। लेकिन आतिश के वालिद वासिफ उनसे बहुत मोहब्बत करते थे और पूरे ख़ानदान वालों के ख़िलाफ़ जाकर उन्होंने मारिया को अपनाया था। लेकिन जब आतिश की पैदाइश हुई तो मारिया बच्चे की पैदाइश पर जान से चली गई, जिसका ज़िम्मेदार वासिफ शाह ने आतिश को दिया और उसे अपनाने से इनकार कर दिया, क्योंकि उनकी मोहब्बत को छीनने वाला कातिल उन्हें अपना ही बेटा लगा। वही बेटी के गम से निडार ज़रूर ज़र्रार सिकंदर ने जब यह देखा कि उनकी इकलौती बेटी की जान इस तरह दर बदर जा रही है, तो उन्होंने इसे अपना लिया। उन्हें एक वारिस चाहिए था अपनी अंडर वर्ल्ड माफिया किंग की कुर्सी के। एक ताकतवर इंसान, उन्हें आतिश की सूरत में एक मजबूत सहारा मिल गया। उन्होंने आतिश के बेहतरीन परवरिश की, लेकिन वो मोहब्बत और तवज्जो नहीं दे सके जो एक बच्चे को मिलनी चाहिए। टाइगर और ज़र्रार के बीच की ये जंग बहुत पुरानी है। ताकत और कुर्सी की जंग में कना की नज़र आतिश पर गई। उसे आतिश से इश्क हुआ नहीं जानता, लेकिन जब उसे पागलपन बढ़ने लगा तो टाइगर इस दुश्मनी को भूलकर ज़र्रार और आतिश के सामने घुट टेकता अपनी बेटी की खुशी की भीख मांगने लगा। लेकिन आतिश को ये मंजूर नहीं। उसने लीना की मोहब्बत उसके मुंह पर दे मारी और यहीं से टाइगर अब ऊंचे हथकंडे अपनाते किसी भी तरह से अपनी बेटी का बनाना चाहता है। वो हाथ धो कर उसके पीछे पड़ा है, लेकिन तुम्हें होशियार रहना होगा। दादू की बात सुनकर महमल सर पकड़ कर रह गई। काश काश दादू, आपने इस रात मुझे नहीं किसी और को उसकी मदद के लिए फ़ोन किया होता तो आज मुझे इतनी बड़ी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता। बेबसी से बोली, लेकिन दादा जान अचानक कुछ कहते कहते जैसे रुक गए। उनकी आंखों में अनकही बातें थी जिसे वो दिल में दबा गए। महमल तो ये ना देख सकी। आलिया ने जान लिया था कि और कुछ था जिसे दादा जान ने उन्हें नहीं बताया। तीन कलर का बहुत खूबसूरत गाउन, जिसकी फिटिंग ऊपर से बहुत चुस्त लेकिन नीचे आते घेर में बदल जाती थी। उसके गाउन में बहुत खूबसूरत नेट और मोर के साथ आर्टिफिशियल फूलों का काम भी हुआ था, जो उसके गाउन को बहुत खूबसूरत बना रहा था। 18 साल की छोटी सी दुल्हन बनी वो लड़की इस वक्त सब लग रही थी। उसकी चांद सी दमकती रंगत और हरी आंखें सबकी तवज्जो अपनी जानिब खींच रही थी। दादा जान के साथ कदम उठाकर वो सीध में आती एक शानदार सोफे पर बैठ गई, जहाँ सामने ही आतिश स्याह रंग के डिनर सूट में बैठा किसत का मगरूर शहजादा लग रहा था। लंबा कद, जिसामत, साफ रंग, ग्रे आंखें, घने बाल, उस पर कातिल मगरूर अंदाज। आज पहली बार महमल ने इतनी गौर से देखा था। वो मुस्कुराता नहीं था, लेकिन पता नहीं क्यों महमल को उसके लबों पर आज बहुत धीमी सी मुस्कुराती फिर गायब होती नजर आई थी। कुछ देर में उनका निकाह हुआ और फिर सब ने उन्हें ढेरों मुबारकबाद के साथ दुआएं। वो दोनों एक साथ मुकम्मल नजर आ रहे थे, बहुत खूबसूरत और पुरसुकून। तभी महमल की आंखों के सामने अंधेरा छाया। जो खड़ी सबसे मिल रही थी, सर पकड़ती अचानक गिरने लगी कि आतिश जो कब से उसे रहा था अचानक से उसे अपनी बाहों में भर गया। महमल तो उसकी घबराई आवाज़ सुनकर महमल सर झटकती सीधी होने ही लगी थी कि आतिश ने गोद में उठा लिया। दादू, आलिया और जर साथ तमाम मेहमान जो उसे बेहोश होते देखकर घबरा गए थे, आतिश को उसे उठाए देख मुस्कुरा दी। मुझे लगता है महमल ज़्यादा थक गई है, इसे आराम की ज़रूरत है, आतिश ने आहिस्ता से ज़र्रार के में कहा और महमल को गोद में यूं ही उठाए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। महमल का तो चेहरा ही शर्मो हया से लाल सुर्ख होता खिलकाने लगा। वो ज़ोर से उसकी शर्ट पकड़े उसके सीने में मुँह छुपाए बैठी थी। वहीं दूर कहीं इतना खुश देखकर कोई आग की तरह जल रहा था। बड़ी सी स्क्रीन पर दोनों को शादी के में बंधता देख
टाइगर और लीना का खून गुस्से से खोल रहा। लीना ने ज़मीन पर ज़ोर से पैर मारा। ये तुमने अच्छा नहीं किया आतिश, तुम सिर्फ मेरे थे, तुम पर सिर्फ मेरा हक था। लीना की आंखें गुस्से से लाल हो गईं। टाइगर धीरे से चलता स्क्रीन की तरफ आते बोला, लड़की अगर उस दिन बीच में ना आई होती तो दुल्हन की जगह मेरी बेटी होती। मेरी बेटी की आग लगाकर तुमने अच्छा नहीं किया, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। महमल को कहर भरी नज़रों से देखते हुए बोला, सोचा था तुमसे अपनी बेटी की शादी करके मैं अपने अपने बीच पुरानी खानदानी दुश्मनी भूल जाऊंगा, लेकिन नहीं, तुमने उससे शादी करके बहुत बड़ी गलती कर। मैं तुम दोनों से तुम्हारी सारी खुशी छीन लूंगा। उसकी आंखों में जुनून और नफरत में बदले की आग थी। लीना और टाइगर के इरादों से बेखबर आतिश महमल को लिए गाड़ी में बैठा। दोनों की नजर को एक दूसरे से मिली। आहिस्ता से महमल के पेट पर हाथ रखते खुद से वादा किया, मैं अपने को हर वो खुशी दूंगा जिसका वो हकदार होगा, उसे बेजिंदगी दूंगा और एक अच्छा इंसान बनाऊंगा। मुझे और कुछ चाहिए, बस मेरा बच्चा खैरियत से दुनिया में आ जाए। रार सिकंदर दोनों को जाता देख मुतमईन से फ़हीम को देखते हुए, उनके चेहरे की चमक ही अलग। बहुत जल्द मेरा वारिस इस दुनिया में आने वाला है, जो मेरा नाम और मेरे रुतबे को रखेगा, जो इस दुनिया पर राज करेगा। महमल कब से ड्रेसिंग रूम में बंद थी। आतिश जो बेचैनी से उसके बाहर आने का इंतजार कर रहा था, उसके सब्र का बंद वो तेज़ कदमों से चलकर आता दरवाज़ा बजाते बोला, महमल क्या हुआ तो हो। उसकी आवाज़ सुनती महमल उछल पड़ी। वो जो कोशिश कर रही थी अपनी ड्रेस के बटन वो खुल नहीं रहे। ऐसा लगता था ड्रेस बनाने वाले ने जानबूझकर दो लोगों को करीब आने की वजह छुपाई है। बटन ना खुलने पर हद से हार मानती आखिरकार वो दरवाज़ा खोलती बाहर ही आ गई, जहाँ आतिश हैरानी से उसे देख रहा था। इतनी देर से रूम में बंद थी लेकिन चेंज था। क्या हुआ, तुम इतनी देर से फिर चेंज क्यों नहीं किया। आखिरकार बुश बैठा। उसके चेहरे पर आसार देखकर आतिश को उस पर ढेरों प्यार आया। वो मुझसे नहीं खुल रहे थे। अपनी शर्म और हया पर दो हरफ भेजती वो से आखिरकार उससे अपनी मुश्किल बयान की। अगर कहती नहीं तो सारी रात इस बोझ को कैसे उठाती जिससे अब उसे कुफत होने। आतिश बेसख्ता उमड़ने वाली हंसी को लबों में दबाता दबाया, फिर आहिस्ता से उसे उसके कान के करीब झुके सरगोशी भरे अंदाज में बोला, तुम्हें किस मर्ज की दवा हूँ, मैं अभी तुम्हारे इस बोझ को हल्का कर देता हूँ। अपनी गर्दन पर आतिश की पड़ती गर्म सांसें महल को तेज रफ्तार से दौड़ाने लगी। एक झनझनी सी उसके हाथ पैर में फैल गई। तेज तेज सांसें लेने लगी। वही आतिश अब आहिस्ता बटन खोलने लगा। वो जैसे जैसे बटन खोल की तरफ बढ़ रहा था, महमल की शफाफ चमकती बेदाग मुलायम उसकी नज़रों के सामने वाजी नीचे कमर के आखिरी सरे तक जाते ख़त्म होते। आतिश ने जैसे ही आखिरी बटन खोला, महमल की पूरी ड्रेस उसके कंधों में लगी। उसने घबराहट से सीने की तरफ हाथ रखते उस ड्रेस को गिरने से संभाला। आतिश की गर्म नज़रों से बचकर भागने ही लगी थी जब आतिश ने उसे पेट पर उसकी पुश्त सीने से, मुझे तन्हा छोड़कर कहाँ जा रही हो महमल। उसके बरहना कंधों पर अपने लबों को रगड़ता वो सहरंगेज अंदाज में बोला। तो महमल तड़प गई। आतिश के साथ गुजारी पहली एक एक पल वो अब तक नहीं भूली थी। बहुत मुश्किल से उसने खुद को संभाला था। अब एक बार फिर उसका करीब आना, उसे ऐसे छूना कि वो अपने दिल जज्बात एहसासात को संभाल ना पाए, उसके लिए खुद को एक बार फिर मुश्किल डालना इस बार जानलेवा था। उसकी आंख से आंसू झरनों की बहने लगे। प्लीज़ आतिश, मैं एक बार पहले टूट कर खुद को बहुत मुश्किल से जोड़ा है, मुझे फिर उस तकलीफ़ से दो चार मत करें, इसमें खुद को संभाल नहीं पाऊंगी। उसके सीने से सर टिकाती वो बेबस बोली। आतिश ने उसके बहते आंसुओं को अपने गाल से रगड़ते साफ किया, फिर उसके गालों पर अपने होंठ रख दिए। और अपनी मोहब्बत को मैं खुद संभाल के लिए मौजूद हूँ, अब से मैं हर पल हर घड़ी तुम्हारे साथ रहूँगा। ये कहते उसके हाथ महमल की पीठ पर ऊपर से नीचे तक जाते रक्स कर रहे थे। महमल की सांसें तेज होने लगी। किस मोहब्बत का हवाला दे रहे हैं। आज से पहले आपके और मेरे बीच ऐसा कोई लम्हा, कोई ऐसा महसूस नहीं हुआ जिसे हम मत का नाम दें। आज जो हम साथ हैं सिर्फ इस बच्चे की वजह से, नहीं तो आपके और मेरे राह बिल्कुल ही अलग थे। आतिश, आप में मुझ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं आपके काबिल भी नहीं, मैं जानती हूँ। आप सिर्फ इस बच्चे की वजह से मुझे कबूल करने को मजबूर हुए। अभी वो बोल ही रही थी जब आतिश ने कमर से पकड़कर एक झटके से उसका अपनी जानिब मोड़ा। अगर तुमने अपने दिल के दरवाजे खोले तो तुम्हें दिखाई देता ना कि आतिश सिकंदर ने मोहब्बत सिर्फ महमल से ही है, वरना किसी लड़की की इतनी थी कि आतिश छू भी सके, उसके करीब भी आए कि साख्त आवाज़ सुन महमल एक पल को जम गई।
تم سے مت اسی پل ہو گئی تھی جب 15 سال کی چھوٹی سی محمل میری اندھی دنیا میں بے خوفی سے قدم رکھ مجھے اندھیروں سے نکالنے کی کوشش کرتی تھی۔ میں کام وہ خود کرتی، میں نظر نہیں آتا تو ڈھونڈتی، مجھ سے اپنی پریشانی شیئر، صرف ایک تم ہی تو تھی جو مجھے دیکھ کر مسکراتی۔ آہستہ آہستہ مجھے تمہاری عادت ہونے لگی۔ جانتی ہو، اس دن جب مجھے پتہ چلا کہ مجھے ڈرگس دیا گیا ہے، تب میں نے ہی دادو کو فون کر کے تمہیں آنے کو کہا۔ میں چاہتا تھا میری کمزور لمحوں کی ساتھی تم بنو۔ جب محبت اس دل نے تم سے کی تو پھر میرے جذبی امین کوئی اور کیوں بنتا؟ میرے زہر کا علاج صرف تھی محبت تھی محمل۔ تم نے میری محبت کی لاج رکھی، میری زندگی اس دل میں تمہاری محبت اور عزت مزید بڑھ گئی۔ نانو سے بات کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن اس سے پہلے میں ٹائگر کو اس کے انجام تنا چاہتا تھا، لیکن بدقسمتی بھاگ گئے۔ 2 ماہ لگے مجھے انہیں ڈھونڈنے میں نے ان کے ہر ایک کو تہس نہس کر دیا، اور پھر جب آیا تو مجھے وہ خبر ملی جس کا مجھے اندازہ تھا۔ تم پریگننٹ تھی، تمہیں خود سے پھر دور جا۔ آتش کے ایک کے بعد ایک راز محمل پر پہاڑ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھے جا اتنا بڑا سچ اس نے محمل سے چھپا کر رکھا تھا۔ مریض سی اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ جب آتش پہل رہا تھا اس کے ہونٹوں پر ہونٹ رکھتے انہیں زور سے چومنے لگا۔ ہڑبڑاہٹ میں محمل اس کی ڈریس پر سے چھوٹ گیا، اور اگلے ہی پل وہ پورے کے ہوش اڑاتی اس کے نظروں کے سامنے تھی۔ ایک زوردار چیخ ماری، لیکن آتش زور سے کہکے لگاتا کہ اپنی پناہوں میں بھر گیا۔ اب پناہوں کے علاوہ جانا بھی کہاں تھا؟ وہ پوری رات اپنی پیار کی بارش میں بھگوتا رہا۔ آج وہ مکمل ہوتے ہوئے بھی اس کی محبت کے نشے میں چور تھا، شدت دیوانگی میں۔ اس رات سے بھی آج پاگل پن تھا۔ محمل اس کی محبت کو سنبھالتی اب تھکن سے نڈھال ہو چکی تھی۔ تبھی اس کے سینے پر تھی آسودگی سے آنکھیں موند گئی۔ سال بعد ایک پیارا سا بچہ بھاگتا ہوا کے باہر آتا کھلکھلا رہا تھا۔ ڈیڈ، آپ نے وعدہ پورا، یعنی آج کا پورا دن آپ ماں کے ساتھ گزاریں گے؟ آتش نے جھک کر اسے پیارے سے بچے کو اپنی گود میں اٹھاتے اسے چومنے لگا۔ بالکل، آپ اس سویٹ ہارٹ سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اہم ہے۔ بالکل بھی، آج کا دن ہم بہت انجوائے کریں۔ آتش نے بچوں کی طرح اسے جواب دیا اور پھر کسی کو ڈھونڈا۔ ایشو، میرا دل کہاں ہے؟ آتش کی معصوم سی شکل بنا کر پوچھنے پر اشان نے ہنستے ہوئے اسے کچن کی طرف اشارہ کرتے جواب دیا، جس سے اس کی شرارت بڑھ گئی۔ آپ تب تک یہاں کھیلو، میں اپنے چھوٹے پہ مل کر آتا ہوں۔ وہ اسے اچھے بچے رہنے کی ہدایت کرتا اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کی زندگی رہتی تھی۔ فون کی پلین ساڑی، اس کا قیامت خیز جسم چھلک رہا تھا۔ سیدھے آبشار ادھر ادھر بکھرے تھے، ہر کہیں زیادہ اور ہنسی۔ وہ مصروف انداز میں کاؤنٹر پر کچھ کاٹ رہی تھی جب آتش کے پیچھے آتا شرارت سے اسے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ ارے آپ کب آئے؟ وہ حیرانی سے پلٹی۔ دونوں کی محبت خیز نگاہیں ایک دوسرے پر جم گئی۔ ان 5 سالوں میں وہ پہلے سے اور زیادہ حسین اور جوان رہے تھے۔ لگتا ہی نہیں تھا ان کا 4 سال کا تمہاری یاد آ رہی تھی جان، اس لیے آیا۔ اس کے ہاتھ اپنے سینے پر رکھتے وہ مخمجے میں بولتا، اس کے ہونٹوں پر شدت لٹانا۔ آتش، ایشان گھر پر ہے، تھوڑی تو شرم کر۔ وہ آ گیا تو؟ محمل اس کے ہر وقت موڈ سے عاجزاتی بولی، لیکن جب وہ نہیں ہو وہی تھی جو اسے یاد کرتے واپس آنے کو کہتی تھی۔ یار، یہ شرم ورم مجھے یاد نہ، اپنی بیوی سے رومانس کے معاملے میں بہت پیدا ہوں، اوکے؟ اس لیے بیٹے کی دھمکی تم آتش اسے کمر سے پکڑ کر سلپ پر اب اس کی گردن اور سیدھا حاشا چومنے لگا۔ ہاتھ اب اس کے بالوں میں چلتے اسے اور کر رہے تھے۔ تبھی آتش کا فون با دونوں پر چھکا جادو ایک پل میں ٹوٹا اور وہ ہوش کی لوٹ آئے۔ آتش نے غصے سے اس خوبصورت کو تباہ کرنے والے آئل کو دیکھا اور فون کہا لیا، باس، کام ہو گیا۔ ہم نے ٹائگر کے تمام اڈوں کا پتہ، تمام ثبوت، اس کی ایک ایک خفیہ ایجنسی کو دے دی ہے۔ آباد ہونے سے اور دنیا کی نظروں سے غائب کوئی نہیں روک سکتا اس کا کھیل۔ آتش کے لب اس خبر پر مسکرا اٹھے۔ اس کا یہی آنا تھا بگا، بہت شکریہ میرے دوست، تم نے میری اسے انجام تک پہنچانے میں پوری مدد کی۔ کہتے آتش فون بند کر گیا۔ محمل ابھی کچھ پوچھتی، شان بھاگتا ہوا ایک بار پھر اس کی گود میں کھلکھلا رہا تھا۔ وہ اور آتش ایک دوسرے کو دیکھ کئی باتیں کر رہے تھے۔